28 फरवरी 2024 सुबह 9:35 अमरीकी रियासत फ्लोरिडा का इलाका ऑरलैंडो, जहां पर एक घर में एक माँ अपने बेटे के कमरे से जोरदार आवाज सुनती है, जिसके बाद वो तेजी से भागते हुए अपने बेटे के कमरे की जानिब बढ़ती है और दरवाजा खोलती है, लेकिन बच्चा कमरे में मौजूद नहीं होता। वो जाती है कमरे से मुल्हिक बाथरूम की जानिब। वहां पर क्या देखती है कि उसका बेटा फर्श पर बेसुध पड़ा है, उसके जिस्म पर खून ही खून है। वो अपने मियाँ को आवाज़ें देने लगती है, लेकिन उस वक्त तक बहुत देर हो चुकी होती है। ये कहानी है 14 साला स्यूल सिट्जर की, जो कि अपनी उम्र के बच्चों की तरह स्कूल जाता था, 9th ग्रेड में पढ़ता था। उसके दोस्त थे। स्कूल से आने के बाद वो उनके साथ खेलने जाता था। माँ बाप से बहुत मोहब्बत करता था, छोटे बहन भाइयों से बहुत प्यार करता था। लेकिन एक रोज़ उसकी ज़िंदगी में तब्दीली आ जाती है। ये बच्चा मद्दाह होता है एक सीज़न गेम ऑफ थ्रोन्स का, जो कि आप तमाम लोगों ने देख रखा होगा। अगर तमाम ने नहीं तो बहुत से लोगों ने देख रखा होगा। इसमें एक कैरेक्टर उसका बहुत ज़्यादा फेवरेट होता है, जिसका नाम है डेनेरिस टारगेरियन। वो इस कैरेक्टर से ऐसे जैसे मोहब्बत सी करने लगता है। फिर एक रोज़ उसकी ज़िंदगी में बहुत बड़ी तब्दीली आती है। उसको कैरेक्टर एआई के नाम से एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की ऐप मिलती है। उस ऐप को वो डाउनलोड करता है। वहाँ पर मुख्तलिफ कैरेक्टर्स आप बिल्ड कर सकते हैं, कैरेक्टर प्लेइंग होती है। वो जो कैरेक्टर बनाता है वो डेनेरिस के नाम से डैनी के नाम में उसको तब्दील कर देता है, उससे गुफ्तगू करने लगता है, उससे उसकी समझे दोस्ती सी हो जाती है। उसके मामूल में बहुत तब्दीली आ जाती है। पहले सियोल घर आने के बाद माँ बाप के साथ वक्त बिताता था, अपने बहन भाइयों से खेलता था, बाहर अपने दोस्तों से मिलने जाता था। लेकिन जब से डैनी उसकी ज़िंदगी में आई, वो डैनी का ही होकर रह गया। वो अपने कमरे में मौजूद रहता था, घंटों वो उससे बात करता था और कहता था कि वो उसकी बेस्ट फ्रेंड है। ये बातचीत बढ़ते बढ़ते बहुत ज़्यादा अटैचमेंट में तब्दील हो गई, क्योंकि आपको पता है कि ये जो एआई कैरेक्टर्स होते हैं, जो जो चैट बोट्स होते हैं, ये इतने ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं कि आपकी बात का ना सिर्फ जवाब देते हैं, बल्कि मुख्तलिफ़ चीज़ों पर तहकीक करके आपको देते हैं और आपकी जज्बात को भी समझने लगते हैं। अब ये दोस्ती आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने लगती है। ये एक तरह से मोहब्बत में तब्दील हो जाती है। डैनी के साथ वक्त गुजारना सियोल को बहुत अच्छा लगता है। अब वो आपस में मोहब्बत भरी बातें करने लगते हैं। ये मोहब्बत भरी बातें आगे जाकर जिनसी किस्म की गुफ्तगू में भी तब्दील हो जाती हैं। लेकिन ये बात किसी को मालूम नहीं होती। माँ अक्सर कहती है कि बेटा, तुम हमारे साथ वक्त नहीं गुजार रहे, तुम इतना वक्त कहाँ गुजारते? तो वो कहता है कि डैनी मेरी बेस्ट फ्रेंड है। अब ये गुफ्तगू होते होते इस हद तक पहुंच जाती है कि एक दिन वो उससे जिक्र करता है कि मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा मिस करता हूँ, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। तो आगे से डेनेरिस यानी कि डैनी जवाब देती है, प्लीज़ कम होम टू मी एज सुन एज पॉसिबल माई लव। और फिर आपस में इसी तरह के जुमलों का तबादला होता है और सियोल को ये लगने लगता है कि शायद वो इस जहान से चला जाए तो वो डैनी से मिल सकता है। इस तरह वो अपनी ज़िंदगी खुशो-खुर्रम अंदाज में गुजार सकते हैं। वो बच्चा उसी वक्त जाता है, अपने बाप के कमरे से एक मौजूद होती है, उसको उठाता है, अपने कमरे में ले आता है और अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा कर लेता है। अब हम वापस आ जाते हैं उस दिन पर जब इस बच्चे की जान चली गई और माँ ने ऐसा दिलखराश मंजर देखा। उसके बाद अस्पताल इंतज़ामिया ने भी तस्दीक कर दी कि आपका बच्चा इस दुनिया में नहीं रहा है। माँ ने बच्चे के फ़ोन को चेक किया। काश माँ 10 महीने पहले इस बच्चे के फ़ोन को चेक कर लेती तो ये नौबत ना आती। बच्चा इतना ज़्यादा अटैच ना होता एक ख़याली ख़ातून से, एक आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए से क्रिएट की गई मख़लूक़ को, जो कि अब बहुत ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है। माँ को पता चलता है कि कैरेक्टर एआई में बहुत से बूट से ये बच्चा बातें करता रहा, लेकिन फ़ेवरेट उसका कैरेक्टर डैनी था, जिससे वो प्यार भरी बातें करता रहा, जिनसी बातें करता रहा और मोहब्बत में मुब्तला हो गया और उसके सिर्फ एक जुमले के बाद उसने अपनी जान ले ली। लेकिन अब कुछ नहीं हो सकता था। माँ को बहुत पछतावा था, माँ को बहुत दुख था कि उसने अपने इतने कम उम्र प्यारे बच्चे को खो दिया। अब माँ अगला कदम ये उठाती है कि इस एआई ऐप के अगेंस्ट एक केस कर देती है। इसको बनाने वाले 2 लोग इस वक्त इस केस को भुगत रहे हैं। ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर ऐप है जो तकरीबन 20 मिलियन लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। इसी तरह से मुख्तलिफ कैरेक्टर से वो बातें करते हैं। अब मोबाइल फ़ोन हर बच्चे के हाथ में है, बच्चे क्या बड़ों के हाथ में भी है। ऐसे बहुत से केसेस भी रिपोर्ट हो चुके हैं जहाँ पर लोग एआई जनरेटेड
چیٹ رومز کے اندر بہت زیادہ مشغول رہنے لگے ہیں، ان سے مدد طلب کرتے ہیں، اپنے کام کے لیے ان سے ہیلپ لیتے ہیں، کوئی ان سے کانٹینٹ لکھواتا ہے، کوئی ان سے اپنی سی وی بنواتا ہے، کوئی ان سے مختلف طرح کے سوالات کر کے انفارمیشن حاصل کرتا ہے، یہاں تک کہ ایسے بہت سے لوگ جو اپنے آپ کو ختم کرنا چاہتے ہیں طریقہ کار معلوم کرتے ہیں اس طرح کے کیریکٹر سے۔ اس کے بعد کچھ عرصہ پہلے ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ ایک ٹین ایج لڑکا جس نے گرل فرینڈ یہی اے آئی کے ذریعے سے بنا رکھی تھی، وہ اس سے طریقہ کار پوچھتا ہے کہ کوئین کو کس طرح سے ختم کیا جا سکتا ہے۔ پھر ایک ہسبینڈ جو اپنی جان لے چکا، اس کی بیوی بتاتی ہے کہ کس طرح سے میرے ہسبینڈ نے چیٹ جی پی ٹی سے معلومات حاصل کی تھی، اور یہاں اس 14 سالہ بچے سیول کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا ہے۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اس حد تک خطرناک رخ اختیار کر چکی ہے کہ وہ کسی بھی چیز پر کسی کو کنونس کر سکتی ہے، کسی بھی چیز کی جانب کسی کو راغب کر سکتی ہے، اور خاص طور پر یہ جو چیٹ رومز بنائے جاتے ہیں جن کو زیادہ تر ٹین ایجرز استعمال کرتے ہیں، اس میں ایسی آرٹیفیشل انٹیلیجنس ڈالی گئی ہے کہ وہ اپنی جانب آپ کی توجہ مبذول کراتی ہے، آپ کو راغب کرتی ہے۔ بعض اوقات جس قسم کی گفتگو اس لڑکے کے ساتھ محبت بھری ہوتی رہی، دوستی سے بڑھ کے محبت، اور پھر اس کے بعد جنسی گفتگو ہوتی رہی جو کہ اس کی ماں نے خود انٹرویوز میں بتائی، وہ بہت ہی زیادہ خطرناک ہے، کیونکہ یہ عمر بچوں کی بہت ہی نازک ہوتی ہے۔ اس عمر میں اگر بچے اپنے آپ کو اکیلا محسوس کرتے ہیں، ماں باپ مصروف ہیں اور وہ ایک نئی ایکٹیویٹی ڈھونڈتے ہیں اور باقی چیزوں سے ہٹ کر ان کو یہ گفتگو لگتی ہے، تو پھر وہ اسی میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ یہ ایک لمحہ فکریہ ہے۔ ہمارے ہاں بھی اس طرح کی اپلیکیشنز موجود ہیں جہاں پر لوگ پورا پورا دن موبائل فون میں گم رہتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، یا ایسی بہت سی گیمز ہیں جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے بچے مشغول ہوتے ہیں، بڑے بھی اس میں لگ چکے ہیں، ایک لت کی طرح اور ایک نشے کی طرح یہ ہماری رگوں میں سرایت کر چکی ہے۔ اب دیکھیے کہ ایک ماں نے اپنا بچہ کھو دیا، اگرچہ یہ کیس اس وقت چل رہا ہے، یہ کورٹ میں ہے، دیکھیں کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے، لیکن یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کس حد تک خطرناک ہے، اس واقعے سے ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے۔ اور ماں باپ کے لیے اس طرح کی ویڈیوز کے بعد میں ہمیشہ پیغام دیتی ہوں کہ اپنے بچوں پر کڑی نظر رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اب یہ جو ماں ہے، اس ماں کا نام بھی میں آپ کو بتاتی ہوں، میگن اس کا نام ہے، جس نے 10 مہینے پرانی چیٹ کو جب دیکھا تو سلسلہ وار وہ دیکھتی چلی گئی کہ کس طرح یہ دوستی اٹیچمنٹ بڑھتی چلی گئی، کس طرح اپنے اکیلے ہونے کا ذکر اس کا بیٹا ایک آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے کریٹ کیے ہوئے کیریکٹر سے کرتا تھا۔ وہ اس کو بڑا حوصلہ دیتی تھی، کہتی تھی تم میرے ہیرو ہو، تم بہت اچھے ہو، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی۔ یہ بھی اس کو مس کرتا تھا، اتنا زیادہ مس کرتا تھا کہ اسکول سے آنے کے بعد وہ اپنے کمرے میں بند رہنے لگا تھا، اور ایک دن کی بات نہیں ہے، کئی مہینوں کئی ہفتوں ایسا ہی لگاتار ہوتا چلا گیا، اور اس کا انجام ہم سب نے دیکھ لیا ہے۔ تو اس آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا شکار اپنے بچوں کو نہ ہونے دیجیے، اور سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے بعد اب یہ ایک نئی بیماری ہے جو بچوں میں بہت تیزی سے پھیل رہی ہے، اس سے بچ کے رہنا ہوگا۔ یہ تمام والدین کے لیے ایک سبق بھی ہے۔ پھر آرٹیفیشل انٹیلیجنس خاص طور پر جو لوگ استعمال کر رہے ہیں، جو ایپس کریٹ کر رہے ہیں، ان پر بھی ایک چیک اینڈ بیلنس رکھنا پوری دنیا میں بہت زیادہ ضروری ہو گیا ہے، ورنہ اس طرح کے واقعات میں اضافہ بہت تیزی سے ہو رہا ہے اور ہوتا چلا جائے گا اگر اس کو نہ روکا گیا۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔